Welcome to COA CSS Online Academy. Earlier, we had a lecture on adjective in which we discussed different types of adjective and importance of adjective in writing, whose link is given in the description, and here you can listen that lecture. In this class, we will discuss usage of adjectives in creative writing. Writing करते हुए adjectives कहाँ पर कैसे इस्तेमाल करते हैं और इनसे writing में कैसे creativity emphasize effectiveness लाई जाती है, किसी बात को सिग्निफिकेंट और इम्पोर्टेंट कैसे बनाया जाता है एडजेक्टिव्स के इस्तेमाल से। 3 शॉर्ट पैराग्राफ्स में रीड करूंगा, उसके अंदर जो जो एडजेक्टिव्स यूज हुए हैं उनकी इम्पोर्टेंस, उनकी सिग्निफिकेंस आपको बताऊंगा। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पैराग्राफ से। इन एवरी क्राइसिस इज अपॉर्चुनिटी एंड अनप्रेसिडेंटेड क्राइसिस लाइक द कोरोना वायरस पेंडेमिक ऑफर अनप्रेसिडेंटेड अपॉर्चुनिटीज। हर क्राइसिस के अंदर एक अपॉर्चुनिटी होती है और कोरोना वायरस जैसे अनप्रेसिडेंटेड क्राइसिस के अंदर अनप्रेसिडेंटेड अपॉर्चुनिटीज होती हैं। इस सेंटेंस के अंदर उसने क्राइसिस के साथ अनप्रेसिडेंटेड लगाया है ताकि ये जो क्राइसिस का वर्ड है ये मजीद सिग्निफाई हो जाए, इसकी ग्रेविटी बढ़ जाए। अनप्रेसिडेंटेड का मतलब होता है अनपैरेलल्ड, हाईली एक्सेप्शनल। अनप्रेसिडेंटेड अपॉर्चुनिटीज इस सेंटेंस के अंदर जो अपॉर्चुनिटीज है उसको सिग्निफाई करने के लिए कि ये अपॉर्चुनिटीज जो होती हैं ये अनप्रेसिडेंटेड होती हैं। अगर राइटर सिर्फ अपॉर्चुनिटीज का वर्ड इस्तेमाल करता या सिर्फ क्राइसिस का वर्ड इस्तेमाल करता, ये क्राइसिस और ये अपॉर्चुनिटीज इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट ना लगती। चलें जी, नेक्स्ट हम सेंटेंस पढ़ते हैं। फॉर द फासिस्ट एंड डिक्टेटर्स ऑफ द वर्ल्ड इट प्रोवाइड्स द चांस टू कीप डूइंग what they were doing anyway। फाशिस्ट और डिक्टेटर्स के लिए क्राइसिस एक चांस प्रोवाइड करते हैं कि वो जो करना चाहें वो कर सकते हैं, बट विद ग्रेटर स्पीड एंड इन द नॉलेज दैट देयर एक्शंस विल नॉट इवन गेट द नॉमिनल आउटरीच दे यूजुअली वुड। वो अपने एक्शंस को, इवल डिजाइन्स को ग्रेटर स्पीड के साथ परफॉर्म करते हैं और इस उम्मीद के साथ उनके इन एक्शंस पर किसी किस्म का आउटरीच नहीं आएगा। यहाँ पे अगेन राइटर ने स्पीड के साथ ग्रेटर का वर्ड लगाया है। स्पीड भी लिख सकता था लेकिन उसने ग्रेटर स्पीड लिखा, और आउटरीच गुस्सा रिएक्शन सिर्फ लिख सकता था लेकिन उसने नॉमिनल रिएक्शन आउटरीच लिखा कि शदीद गुस्से का उनको सामना नहीं करना पड़ रहा। शट डाउन हाउएवर अथॉरिटेरियनिज्म सीम्स टू वर्क एज इट डिड इन चाइना वेयर एंटायर सिटीज वर। राइटर कहता है कि चाइना जैसी कंट्री के अंदर तो अथॉरिटेरियनिज्म ने अच्छा कर दिखाया है, जहां पर इंटायर सिटीज को बंद कर दिया गया, शट डाउन किया गया। अब यहाँ पर राइटर ने इंटायर का वर्ड लगाया है इस बात पे एम्फसाइज करने के लिए कि पूरी की पूरी शहर जो है वो बंद कर दिए गए। नेक्स्ट है जी, सवियर रिस्ट्रिक्शंस वर प्लेस्ड। यहाँ पे अगेन वो सिर्फ ये भी लिख सकता था कि रिस्ट्रिक्शंस वर प्लेस्ड, लेकिन उसने सवियर का वर्ड लगाया कि शदीद पाबंदियां लगाई गई ऑन द लाइव्स एंड मूवमेंट्स ऑफ द सिटीजन एंड अ परवेसिव सर्विलेंस सिस्टम वाज रिप्रोपोज्ड। और एक जामे निगरानी का निजाम नाफिज किया गया। वाइड और एक एक्सटेंसिव जामे, उसने जो है ये वर्ड लगाकर इस बात खूबसूरत बना दिया, इस बात की सिग्निफिकेंस को बढ़ा दिया कि वो सिस्टम जो था वो कुछ छोटा मोटा नहीं था, रादर इट वाज परवेसिव, एक ही जामे और एक एक्सटेंडेड सिस्टम था। टू एड कोरोना वायरस कंटेनमेंट एफर्ट्स। अब एफर्ट के लिए उसने जो है 2 एडजेक्टिव यूज किए, कोरोना वायरस, कंटेनमेंट। इस पैराग्राफ के अंदर आपने देखा कि हमने डिफरेंट नाउन्स के साथ जो एडजेक्टिव लगाए गए वो कैसे नाउन को मॉडिफाई कर रहे हैं, उनकी इंपॉर्टेंस को बढ़ा रहे हैं, वो हमने देखा। सेकंड पैराग्राफ हम रीड करते हैं। इट इज हार्टनिंग टू हियर दैट द गवर्नमेंट इज इन फास्ट ट्रैक टॉक विद द इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। ये एक दिलचस्प बात है कि गवर्नमेंट आईएमएफ के साथ फास्ट ट्रैक टॉक्स कर रही है। अब सिंपल भी राइटर लिख सकता था कि इज इन टॉक्स विद इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। फास्ट ट्रैक टॉक का मतलब बहुत ही तेज तरीन टॉक्स कर रही है। टू एक्सेलरेट बैलेंस ऑफ पेमेंट सपोर्ट फॉर पाकिस्तान। अब इसमें सपोर्ट नाउन है और उसके लिए जो एडजेक्टिव यूज हुआ है बैलेंस ऑफ पेमेंट, तो उसने बैलेंस ऑफ पेमेंट को एज एन एडजेक्टिव बनाकर पूरी के पूरे सिनेरियो को एडजेक्टिव के साथ जो है वो लिंक कर दिया। बाज़ वक़्त एडजेक्टिव जो होते हैं ये पूरे सिनेरियो को जो है क्लोज अप कर लेते हैं, उसको ऑक्यूपाई करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस हम यहाँ से पढ़ते हैं। द लॉकडाउन दैट आर नेसेसरी विल एग्जैक्ट अ टेरिबल टॉल फ्रॉम इंडस्ट्री। लॉकडाउन अगरचे जरूरी हैं लेकिन इनसे क्या होगा, टेरिबल टॉल। टॉल का मतलब होता है नुकसान, टेरिबल का मतलब शदीद गंभीर नुकसान होगा। तो राइटर सिंपल टॉल भी लिख सकता था लेकिन उसने एक एडजेक्टिव लगाया जिससे उसने इस टॉल को फर्दर इंटेंसिफाई किया। फ्रॉम इंडस्ट्री एंड मोर
and more importantly from workforce and poor who must be protected even if extraordinary measures are required. یہاں پہ measures کے ساتھ extraordinary کا ورڈ اس نے لگایا ہے. پیراگراف کے اندر ہم نے ٹیریبل کا ایڈجیکٹو دیکھا اور فاسٹ ٹریک کا ایڈجیکٹو دیکھا, مور کا ایڈجیکٹو دیکھا, ایکسٹراڈینری کا ایڈجیکٹو دیکھا. تھرڈ پیراگراف ہم ریڈ کرتے ہیں, کرپشن ان ڈیولپنگ اینڈ ڈیولپڈ کنٹریز از ناٹ اونلی این ایکسکلوسیو ڈومین آف پولیٹیشینز اینڈ گورنمنٹ آفیشلز. کہ کرپشن جو ہے یہ کوئی پولیٹیشینز یا گورنمنٹ آفیشلز ہی صرف نہیں کرتے, ان کی صرف ڈومین میں نہیں آتی. یہاں پہ ڈومین کی بجائے اس نے ایک ایکسکلوسیو ڈومین کا ورڈ یوز کیا. اس طرح آفیشلز کے ساتھ گورنمنٹ کا ورڈ یوز کیا. ایز اٹ اپیئرز فرام دا رولنگ اسپیچز آف عمران خان, جیسا کہ عمران خان کی زوردار تقاریر سے لگتا ہے. اب اسپیچز کے ساتھ اس نے زوردار رولنگ کا وہ لفظ لگایا, تو یہ اسپیچز کو فردر اس نے کیا کیا ہے, موڈیفائی کیا ہے, سگنیفائی کیا ہے. رائٹر کہتا ہے کہ the multi-billion corruption scandals in the West have brought down famous banks and companies. کہ ویسٹ کے اندر بہت سارے بینک, فیمس بینکس اور کمپنیز بھی ملٹائی بلین کرپشن سکینڈلز کی وجہ سے ڈوب چکی ہیں. اب اس میں ملٹائی بلین کرپشن سکینڈلز صرف وہ یہ بھی لکھ سکتا تھا کہ اسکینڈلز ان ویسٹ براٹ ڈاؤن بینکس اینڈ کمپنیز, تو اس نے کیا کیا, اسکینڈلز کے ساتھ ملٹائی بلین کرپشن کا ورڈ لگایا, پورا سینیریو اس کے اندر آ گیا. اسی طرح بینکس کے ساتھ اس نے فیمس کا ورڈ لگایا, سادہ ویسے بھی بینکس لکھا جا سکتا تھا لیکن اس نے ایڈجیکٹو یوز کیا. تو یہ اس طرح سے ایڈجیکٹو جو ہیں آپ کی رائٹنگ کے اندر بیوٹی ایڈ کرتے ہیں. اینڈ دا ورسٹ ریسیشن, کمپنیز کو نہ صرف ڈبویا بلکہ ان کو ورسٹ ریسیشن, ورسٹ کا ورڈ اس نے لگایا ہے, سب سے بدترین جو خسارہ تھا اس میں ان کو فیس کرنا پڑا. ان پاکستان دا میڈیا انڈسٹری از آلسو ویل اویئر آف دا کرپٹ پریکٹسز آف دیئر اونرز. سمپل اس وہ لکھ سکتا تھا کہ ویل اویئر آف دا پریکٹسز آف دیئر اونرز, لیکن اس نے کیا ایڈجیکٹو ایڈ کیا, کرپٹ پریکٹسز. یہاں پہ جو ورڈ کرپٹ ہے یہ اگین ایڈجیکٹو ہے. ایڈورٹائزنگ ایجنسیز اینڈ ایون ملٹی نیشنل برانڈ مینیجرز, much of the corruption that irritates the common man is when they have to pay bribe to the legal work done at the lower level. کہ سب سے زیادہ جو کرپشن ہے جو اریٹیٹ کرتی ہے وہ کامن مین کو کرتی ہے. ٹھیک ہے, کامن کا یہاں پہ اس نے ایڈجیکٹو یوز کیا, اور وہ کب کرتی ہے, جب ان کو لیگل ورک کے لیے نچلے لیول پر, لوئر لیول پر رشوت دینا پڑتی ہے. ان 3 پیراگرافز کے اندر ہم نے ایڈجیکٹیوز کو ایکسپلور کیا کہ کیسے ایڈجیکٹیوز ہیں, نہ بھی لگیں تو رائٹنگ ہو سکتی ہے, لیکن ان کو لگنے سے وہی سینٹینس انتہائی امپورٹنٹ اور سگنیفیکنٹ بن جاتا ہے, اس کی گریویٹی اس بات کی بڑھ جاتی ہے, ورتھ بڑھ جاتی ہے. اب یہ آپ کے لیے اسائنمنٹ ہے, یہ 2 آرٹیکلز ہیں جن کا لنکس میں آپ کو ڈسکرپشن میں شیئر کروں گا. ان آرٹیکلز ہیں ڈان کے, ان کو آپ نے ریڈ کرنا ہے, اور ان میں سے چیدہ سینٹینسز جن کے اندر آپ کو لگے کہ ایڈجیکٹو یوز ہوئے ہوئے ہیں ان کو سارٹ آؤٹ کر کے, ان کو فائنڈ کر کے آپ نے کامنٹ سیکشن میں سینڈ کرنا ہے کہ یہ سینٹینس ہے اور اس میں یہ ایڈجیکٹو ہے. جہاں پہ ایڈجیکٹو ہو آپ نے بریکٹ میں ایڈجیکٹو ورڈ کے ساتھ, جیسے یہ ہے ایڈجیکٹو ہے تو یہاں پر آپ بریکٹ انسرٹ کریں اور اس میں AD لکھ دیں. ٹھیک ہے, پھر آگے سینٹینس کنٹینیو کر لیں. تھینک یو فار واچنگ, اسٹے ٹیونڈ ٹو کمنگ لیکچرز اینڈ ٹیسٹس.